अस्सलाम वालेकुम मेरे यूट्यूब की फैमिली, कैसे हो आप लोग? ठीक हो? अल्लाह पाक आपको सेहत दे, ज़िंदगी दे, लंबी उम्र दे और बहुत सारी आप लोगों को अल्लाह पाक खुशियाँ दे और आपके बच्चों को अल्लाह ताला नेक हिदायत दे, बड़े होकर वो आपकी इज़्ज़त करें। अगर वो बड़े हैं तो अल्लाह ताला उनको इतनी नेक हिदायत दे कि हर टाइम वो आपका ख्याल रखें, आपकी इज़्ज़त करें। छोटे हैं तो अल्लाह ताला उनको बड़ा करके उनको आपका फर्माबरदार करें और आप अपने हाथों से उन्हें परवान चढ़ाएं और अपने बच्चों को अच्छी तालीम दें, अच्छी तरबियत दें। ख़ास तौर पे अपने बच्चों को दीन की तालीम ज़रूर दें। अगर आपके बेटे हैं तो उन्हें आप कुरान शरीफ लाज़मी हिफ्ज़ कराएं। बेटियां हैं तो उन्हें कुरान अच्छे से पढ़ाएं, बार बार पढ़ाएं और उन्हें अच्छे से मतलब दीन की तालीम दें। दीन की तालीम माँ बाप के ऊपर फ़र्ज़ है और माँ बाप ही दीन सिखाएंगे, उनको समझाएंगे। और दुनिया की जो तालीम है वो तो दुनिया सिखा देती है, दुनिया दे देती है, लेकिन दीन की तालीम माँ बाप के ऊपर फ़र्ज़ है। तो आपको ना एक अच्छी सी मैं भी कहानी सुनाने वाली हूँ। अपनी ज़िंदगी की कहानी है, मेरी अपनी ज़ाती ज़िंदगी की कहानी है। कहानी कुछ ऐसे है कि जब इंसान बीमार होता है ना, चाहे वो बड़ा हो चाहे वो छोटा हो, तो कोई भी हो, उसको ज़्यादातर उसकी मतलब कोशिश होती है और वो चाहता है कि उसका कोई अपना उसके पास रहे। तो बच्चा होगा तो वो भी चाहता है कि उसकी माँ ही या बाप ही उसके पास रहे। अगर कोई बड़ा है वो भी चाहेगा कि कोई मेरा अज़ीज़, मेरा चाहने वाला, मेरा करीबी दोस्त, मेरा अज़ीज़ मेरे पास रहे, जो मेरा ख्याल रखे। तो एक बार ना मैं ना मुल्क से बाहर गई। मैं मुल्क से बाहर गई, मेरी बेटी उस वक़्त थी माशाल्लाह कुछ 7 माह की। मेरी बेटी बीच वाली बेटी ना 7 माह की थी। मैं जैसे ही बाहर गई ना तो उसकी तबीयत ख़राब हो गई, उसे बुखार हो गया। तो बुखार होने के बाद में उसे फ़ौरन जो है नमोनिया हो गया, फ़ौरन ही नमोनिया हो गया। तो ऐसा हुआ कि मेरी जो बड़ी बेटी है उसने बताया कि मम्मा बहन जो है ना उसे बुखार हो गया। तो मैंने कहा तुम लोगों ने क्या किया? वो भी बहुत छोटी थी। तो उसने मुझे बताया फ़ोन पर। तो मैंने पूछा कि तुम लोगों ने क्या किया? उसने कहा कि उसको पापा ने ना सिरप दी है, बुखार उतर गया है। थोड़ी देर के बाद में उसने बताया कि उसको उल्टियाँ शुरू हो गई हैं, उसका बुखार बहुत तेज़ है। और जो है हमारी खाला, मेरी बहन और मेरे भाई और मेरी मतलब नंद और उनके क्या कहते हैं बच्चों के वालिद उनको लेके हॉस्पिटल गए। हॉस्पिटल में डॉक्टर ने ना उनको एडमिट कर लिया और बच्ची मेरी बहुत बीमार हो गई। डॉक्टर ने कहा इसे बिल्कुल भी आप पानी नहीं दो, अगर आप इसे पानी दोगे ना तो इसकी हालत ख़राब हो जाएगी। और दवाइयाँ दो और ड्रिप चढ़ा दी उन्होंने। तो फिर मुझे घर वालों ने कहा कि तुम परदेश में हो, तुम इसकी टेंशन बिल्कुल भी नहीं लो, ये ठीक हो जाएगी। जब तक तुम अपना काम ख़त्म करके आ जाओ ये ठीक हो जाएगी, तुम इसकी टेंशन नहीं लो, तुम वहाँ पर अकेली हो और हम लोग सब हैं यहाँ पर। फिर जो डॉक्टर है ना वो हमारे फैमिली डॉक्टर हैं, उन्होंने भी मुझे ये कहा कि तुम अपना काम ख़त्म करो और आराम से आ जाओ, तुम टेंशन नहीं लो। तुम परदेश में हो और परदेश में तुम अकेली हो, तो तुम अपना ख्याल रखो, तुम यहाँ की टेंशन बिल्कुल मत लो। लेकिन मैंने क्या किया, जब हम किसी दूसरी कंट्री में जाते हैं ना तो उसका एक कानून होता है कि वो हमको उसी वक्त वापस आने देंगे नहीं आने देंगे। तो उस वक़्त ना 72 घंटे के बाद में मैं दोबारा ट्रैवल कर सकती थी। तो मैं बहुत गई इधर-उधर, वहाँ पर गई, एम्बेसी गई, मैंने कहा मुझे अभी जाना है, मुझे अभी जाना है। मैंने सोचा काम है उसे छोड़ो, दफ़ा करो, मेरे बच्चों से बढ़ के काम तो नहीं है ना। तो पैसा तो सारी ज़िंदगी आता है और जाता है, फ़ायदा और नुकसान तो होता ही रहता है। तो मैंने कहा मैं जाऊँगी, लेकिन उन्होंने मुझे 72 घंटे के लिए वहाँ पर रोक लिया कि आपका जो है ना ट्रैवल जो है 72 घंटे के बाद होगा, इससे पहले नहीं होगा। पहले आप किसी मुल्क में जाते थे ना तो उसके रूल अलग अलग होते थे। अभी तो मुझे नहीं पता, अभी तो बहुत ज़्यादा ट्रैवल नहीं करती, मुझे नहीं पता। लेकिन यह आपको सन 2000 मतलब 7
کی بات میں بتا رہی ہوں، 8 کی۔ تو اس وقت آپ جب باہر جاتے تھے، آپ ٹریول کرتے تھے نا، تو ہر کنٹری کا اپنا ایک رول ہوتا ہے، وہ اپنے رول کے بغیر آپ کو نہیں جانے دیں گے، ایک قانون ہے۔ تو بہرحال میں وہاں پر ایئرپورٹ پہ رات گزاری، دن گزارا، میں ہوٹل میں نہیں گئی، ہوٹل میں نے چھوڑ دیا، پریشان ہو گئی، کھانا نہیں کھایا جا رہا تھا مجھ سے، بہت پریشان ہو گئی۔ اچھا، پھر جب میں باہر سے جب آئی، میں واپس لوٹ کر پاکستان، تو میں سب سے پہلے ہاسپٹل گئی، اپنی بچی کو لیا، اسے گود میں لیا، تو سب نے مجھے کہا کہ اس نے مجھے کہا مم، وہ پانی مانگ رہی تھی، تو مجھے میرے بھائی نے، میرے گھر والوں نے بولا اسے پانی نہیں دو تم، اگر تم اسے پانی دو گی نا تو ڈاکٹر نے بتایا کہ اس کو انفیکشن ہو جائے گا۔ میں نے کہا اچھا۔ میں نے کیا کیا، گلاس بھرا پانی کا، بھر کے گلاس میں نے اپنی بچی کو دے دیا پانی۔ میری بچی نے جیسے ہی وہ پانی پیا نا، پورا گلاس پی لیا اس نے، گلاس کانچ کا، آپ کو پتہ ہے اتنا بڑا ہوتا ہے، اتنا بڑا تو ہوتا ہے، اس نے پی لیا۔ پینے کے بعد میں میری بچی نے ایک دم الٹیاں کی، جب اس نے الٹی کی نا تو اس کے کپڑے خراب ہو گئے، میں نے اس کے کپڑے فٹافٹ اتار کے پھینکے سائڈ پر، اور یہ جو میرا برقع ہے نا، ایسا برقع میں شروع سے پہنتی ہوں برقع، اپنا برقع اتارا میں نے، اور اپنا دوپٹہ اتارا، سب سے پہلے اپنا دوپٹہ اس کے اوپر اپنی بچی کے اوپر لپیٹا، پھر یہ جو میرا اپنا برقع ہے نا، دیکھ رہے نا آپ، یہ ایسا برقع پہنا ہوا تھا، میں نے وہ اتارا، اس میں اپنی بچی کو لپیٹا، اور اسے میں نے اپنے سینے سے ایسے لگا لیا۔ تو تھوڑی دیر کے بعد میں، تقریباً وہ 10 سے 15 منٹ بعد، میری بچی بالکل ٹھیک ہو گئی، اس کا بخار بھی ٹھیک ہو گیا، اس کا نمونیا بھی ٹھیک ہو گیا، سب کچھ ٹھیک ہو گیا۔ تو یہ میں آپ کو اس لیے بتا رہی تھی، یہ بات، یہ میری اپنی ذاتی زندگی کی کہانی ہے، اس لیے بتا رہی تھی کہ جب آپ کا کوئی اپنا عزیز، آپ کا اپنا پیارا کسی تکلیف میں ہوتا ہے، تو آپ اس کے پاس جاؤ، اس کے پاس میں بیٹھو، تو آپ کا جانا ہی اس کے لیے صحت مند ہونے کا ثبوت ہوگا۔ ماشاءاللہ صحت مند ہو جاتا ہے۔ جب آپ کو تکلیف ہوتی ہے نا، سب سے زیادہ آپ کو اپنوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو یہ بتانے کا مطلب میرا یہ تھا کہ جب کوئی آپ کا اپنا تکلیف میں ہو تو آپ اس سے دور نہ رہو، آپ اس کے پاس جاؤ۔ جب آپ اس کے پاس جاؤ گے، اس کے دل کو ایک راحت ملے گی، سکون ملے گا، وہ خود بخود صحیح ہو جائے گا۔ جو دوائیاں ہوتی ہیں نا، دوائیوں سے زیادہ دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے۔ آپ نے تو یہ سنا ہی ہوگا، اور یہ سچ بھی ہے کہ دوائیوں سے زیادہ دعاؤں کی ضرورت ہوتی ہے، اور اپنوں کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو آپ سے یہ کہنا چاہوں گی کہ اگر آپ کے ماں باپ حیات ہیں تو آپ ان کے لیے جو ہے نا دعائیں خیر کریں، اگر وفات پا گئے ہیں تب بھی آپ ان کی مغفرت کے لیے دعائیں خیر کریں۔ اپنے ماں باپ کا، اپنے بہن بھائیوں کا، اپنے پیاروں کا، اپنے عزیزوں کا بہت خیال رکھیں، اور آپ اپنا بھی خیال رکھیں۔ اللہ تعالیٰ سب کی حفاظت کرے۔ تو ہم سب کے لیے دعا کرتے ہیں، تو آپ ہمارے لیے بھی دعا کیا کریں، میرے بچوں کے لیے بھی دعا کریں۔ بس بہت بہت شکریہ میری یہ کہانی سننے کے لیے، اور اس پہ آپ عمل بھی کریں، اپنوں کے پاس رہیں۔ آپ کے اپنوں کو آپ کی ضرورت ہے، اور بہت زیادہ ضرورت ہوتی ہے۔ چلیں جی، پھر ہم ملیں گے انشاءاللہ۔